जन्नत की हूर। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हूर के रोने की आवाज़ सुनी तो आपने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से पूछा कि ए जिब्राइल ये कौन रो रहा है। जब हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आसपास देखा तो क्या देखते हैं कि एक हूर रो रही है। तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम उसके पास गए तो हैरान रह गए, क्योंकि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मेराज की शब थी। सारा आलम बाला सुल्तान कौनैन की खैर मकदम के लिए चश्म बर्रा था। मलाइका मुरसलीन के झुरमट में शहाना तज़्ज़ुक़ व एहतशाम के साथ सरवरी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी पहुंची। सलामी के लिए कुदसियों के बेड़े झुक गए, अर्श का परचम सुरंगों हो गया। उम्मीदों के हुजूम से गुजरते हुए आलम मुल्क का मुआयना फरमाया। अब गश्त के लिए बाग़ फिरदौस की तरफ बढ़े। मरहबा कहने के लिए हर तरफ गौर व गुल्मा की सफ़े उस्तादा थीं। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम कदम कदम पर हम रिकाब थे। जन्नत की सैर करते हुए एक मकाम से गुजर रहे थे कि हुजूर की चश्मे अक्तस एक गमगीन और मलूल हूर पर पड़ी, जो एक दरख्त की टहनी थामे हुए रो रही थी। फिरदौस के आलम खुशगवार में रंजो गम की परछाई देखकर हुजूर को बड़ा चंबा हुआ। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से इरशाद फरमाया कि दरियाफ्त करो ये हूर क्यों रो रही है। जन्नत के ऐसे दव्वाम में उसे कौन सा गम लाहक हो गया। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने उसके करीब पहुंचकर कहा, क्या तुझे मालूम नहीं कि सुल्तान कौनैन ने जन्नत में कदम रंजा फरमाया है। जवाब दिया कि मालूम है, जब ही तो गमगीन फरियादों की तरह अपना हाल बना रखा है कि उनकी निगाह रहमत मेरे ऊपर पड़े और वो मेरा हाल दरियाफ्त कर लें। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, तुझे मुबारक हो, उन्होंने तेरा हाल दरियाफ्त करने के लिए मुझे भेजा है। जवाब के इंतजार में हुजूर की सवारी रुकी हुई है। हूर ने अपनी आंखों का आंसू आंचल में जज्ब करते हुए कहा, सुल्तान कौनैन की सरकार, मैं अपने गम की दर्द अंगेज कहानी में खुद सुनाऊंगी। बारियाब होने की इजाजत मिलते ही हाजिर हुई, झुक कर सलाम अर्ज किया, जलालत शहाना के आदाब बजा लाई और अपनी सरगुज़श्त सुनाना शुरू किया। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि उसने जन्नत की हूरों में मुझे हुस्न जमाल की मलिका बनाया है। 8 जन्नतों में मेरी तलत और ज़ीबाई का कोई हरीफ नहीं है और मेरे दरख्शां आरिस की जोदत फिरदौस के बामो दर पर फैली हुई है। अगर बेनिकाब हो जाऊं तो देखने वालों की आंखें खैरा हो जाएं और जन्नत में दोपहर का उजाला फैल जाए। या रसूलल्लाह, एक दिन का वाक़या है कि अचानक मेरे दिल में ख्याल गुजरा कि क़यामत के दिन सारी हूरें किसी न किसी बंदा मकबूल के हवाले की जाएंगी। इल्म इलाही में मेरा भी कोई जोड़ा जरूर मुकर्रर होगा जिसकी रफाकत में मुझे दायमी जिंदगी गुजारनी है। ये ख्याल आगे बढ़ते बढ़ते एक आरज़ू की सूरत में तब्दील हो गया, यहाँ तक कि जन्नत की एक खुशगवार सहर के वक्त मैंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में ये इल्तिजा पेश की, इलाहुल आलमीन, तेरी नेमत और एहसान के आगे मेरी पेशानी हमेशा खम रहेगी कि तूने मुझे हुस्न की बेमिसाल खलकतों से सरफराज किया है। इलाहुल आलमीन, मुद्दत से एक आरज़ू सीने में मचल रही है कि अरसा क़यामत में अपने जिस बंदा मुक़र्रब के हवाले तू मुझे करेगा, जरा उसकी एक झलक मुझे भी दिखला दे। कम अज कम ये तो देख लो कि मेरा जोड़ा कैसा है। रहमतों का दरिया जोश पर था, मेरी ये इल्तिजा कबूल हो गई और हुक्म हुआ कि सामने जो आईना रखा है उसे एक नजर देख ले, इस पर तेरे जोड़े की झलक नजर आएगी। या रसूलल्लाह, मैं अरमान और शौक में डूबी हुई आईने की तरफ बढ़ी। मेरे कदम खुशी से जमीन पर नहीं पड़ रहे थे कि आज आलम जावेद के महबूब तरीन साथी को देखने जा रही थी। मेरी आंखों के पैमाने से जल्मों की शराब टपक रही थी। झूमती मचलती मैं आईने के सामने पहुंची। जो ही निगाह उठाई, दिल पर एक बिजली गिरी और आरजुओं का सारा खैर मन जल गया। उस वक्त से आज तक अरमानों की खाकस्तर से धुआं उड़ रहा है। दिल को किसी करवट चैन नहीं है। हमेशा इस गम में सुलगती रहती हूँ कि एक बदशक्ल स्याह फाम और वहशतनाक चेहरे के साथ मेरा क्यों कर निभा हो सकेगा, जबकि उसके तसव्वुर से तबीयत को दहशत होने लगती है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जेरे लब मुस्कुराते हुए दरियाफ्त फरमाया, अपने जोड़े का जो सरापा तूने आईने में देखा है मेरे सामने बयान तो कर। उससे ठंडी आह भर कर कहा, सर से पा तक मुजस्सम स्याही, खौफनाक अंधेरा, छोटी छोटी आंखें, मोटे मोटे होंठ, चौड़े चकले दांत, चपटी नाक, बधा चेहरा और तंगो तारीक पेशानी, कदो कामत भी बिल्कुल बेढंगा, चश्मो नूर में निखरी हुई चांदनी और गुलुलाला की बहारों के साथ उस वहशत मुजस्सम का पेवंद क्यों कर जोड़ा जा सकता है। वो जब अपनी बात खत्म कर चुकी तो हुजूर ने सर उठाया, आंखें गैरत जलाल से सुर्ख हो गईं। इरशाद फरमाया, तूने जो सरापा बयान किया है वो तो मेरे प्यारे बिलाल का है। एक आशिक सरापा, एक मोमिन विफाक, ऐश और निगार खाना, हस्ती के एक गौहर नायाब को पाकर तू
غم نصیبی کا شکوہ کر رہی ہے؟ کیا تجھے معلوم نہیں کہ بلال میرا عاشق مجسم ہے؟ میں نے اپنی پلکوں کے سائے میں اسے پناہ کی جگہ دی ہے، اور سن لے میرا بلال بارگاہ یزدانی میں تقرب کی اس مسند امتیاز پر فائز ہے کہ فردہ قیامت میں اس کے جسم کی سیاہی حوران خلق کے رخساروں پر تل بنا کر تقسیم کر دی جائے۔ آتش کدہ عشق میں وہ نکھرا ہوا سونا جس نے محبت کی شفتگی میں دونوں جہاں سے منہ پھیر لیا ہے، وہ حسن مجرد کا تماشائی ہے۔ فردوس کا حسن وہ کیوں کر خاطر ملائے گا؟ اپنے جلووں کی زیبائی پر تو غرور نہ کر، ہو سکتا ہے جس دن 70,000 نقاب الٹ کر تو بلال کے سامنے آئے، میرا بلال تجھے ناپسند کر دے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد سن کر وہ اپنے جذبات قابو میں نہ رکھ سکی، طلعت جمال کا سارا خمار اتر گیا اور اضطراب شوق کی وارفتگی میں چیخ پڑی، حضور میری معذرت قبول کی جائے، میرے غم کا بوجھ اتر گیا، وہی سیاہ فام بلال مجھے پسند ہے۔ میں اپنی خوش نصیبی پر نازا ہوں کہ سلطان کونین کا پروردہ نظر میرے حصے میں آیا، قیامت کے دن اسی سراپا کے ساتھ بلال کو اپنی آنکھوں میں بٹھانا چاہتی ہوں۔ اس کی معذرت قبول فرمائی گئی اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دعائیں دیتے ہوئے آگے بڑھ گئے۔ عشق کارساز تیری دہائی ایک سیاہ فام غلام کو اتنا بڑھایا کہ کونین کی سر کا تاج بنا دیا۔ رحمت و نور کے آبشار میں نکھرنے والے تیرے جسم کی سیاہی پر چراغ کعبہ کی روشنی قربان ہے۔ تیرا نام شوکت اسلام کی سب سے بڑی یادگار ہے۔ مسلمانوں کے سید و سرور بلال اپنے آتش کدہ عشق کی ایک چنگاری ہمارے دلوں کی انجمن تک بھی پہنچا دے۔ نبض حیات کی تپش سرد پڑتی جا رہی ہے، ایمان و یقین کی حرارت کا مزاج اپنے نشان سے نیچے اترتا جا رہا ہے، یہود کا آتش کدہ پھر سلگنے لگا ہے، دنیا اسلام کو تیرے فیضان عشق کی ضرورت ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک دفعہ کسی نے پوچھا کہ آپ نے پہلی دفعہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسے دیکھا؟ بلال رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں مکہ کے لوگوں کو بہت ہی کم جانتا تھا کیونکہ غلام تھا، اور عرب میں غلاموں سے انسانیت سوچ سلوک عام تھا، ان کی استطاعت سے بڑھ کر ان سے کام لیا جاتا تھا، تو مجھے کبھی اتنا وقت ہی نہیں ملتا تھا کہ باہر نکل کے لوگوں سے ملوں، لہٰذا مجھے حضور پاک یا اسلام یا اس طرح کی کسی چیز کا قطعی علم نہ تھا۔ ایک دفعہ کیا ہوا کہ مجھے سخت بخار نے آ لیا، سخت جاڑی کا موسم تھا اور انتہائی ٹھنڈ اور بخار نے مجھے کمزور کر کے رکھ دیا، لہٰذا میں نے لحاف اوڑھا اور لیٹ گیا۔ ادھر میرا مالک جو یہ دیکھنے آیا کہ میں جو پیس رہا ہوں یا نہیں، وہ مجھے لحاف اوڑھ کے لیٹا دیکھ کے آگ بگولا ہو گیا، اس نے لحاف اتارا اور سزا کے طور پہ میری قمیض بھی اتروا دی اور مجھے کھلے صحن میں دروازے کے پاس بٹھا دیا کہ یہاں بیٹھ کے جو پیس۔ اب سخت سردی اوپر سے بخار اور اتنی مشقت والا کام، میں روتا جاتا تھا اور جو پیستا جاتا تھا۔ کچھ ہی دیر میں دروازے پہ دستک ہوئی، میں نے اندر آنے کی اجازت دی تو ایک نہایت متعین اور پرنور چہرے والا شخص اندر داخل ہوا اور پوچھا کہ جوان کیوں روتے ہو؟ جواب میں نے کہا کہ جاؤ اپنا کام کرو، تمہیں اس سے کیا؟ میں جس وجہ سے بھی روؤں، یہاں پوچھنے والے بہت ہیں لیکن مداوع کوئی نہیں کرتا۔ قصہ مختصر کے بلال نے حضور کو کافی سخت جملے کہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ جملے سن کر چل پڑے۔ جب چل پڑے تو بلال نے کہا کہ بس میں نہ کہتا تھا کہ پوچھتے سب ہیں مداوع کوئی نہیں کرتا۔ حضور یہ سن کر بھی چلتے رہے۔ بلال کہتے ہیں کہ دل میں جو ہلکی سی امید جاگی تھی کہ یہ شخص کوئی مدد کرے گا وہ بھی گئی، لیکن بلال کو کیا معلوم کہ جس شخص سے اب اس کا واسطہ پڑا ہے وہ رحمت للعالمین ہے۔ بلال کہتے ہیں کہ کچھ ہی دیر میں وہ شخص واپس آ گیا، اس کے ایک ہاتھ میں گرم دودھ کا پیالہ اور دوسرے میں کھجوریں تھی، اس نے وہ کھجوریں اور دودھ مجھے دیا اور کہا کھاؤ پیو اور جا کے سو جاؤ۔ میں نے کہا تو یہ جو کون پیسے گا؟ نہ پیسے تو مالک صبح بہت مارے گا۔ اس نے کہا تم سو جاؤ، یہ پیسے ہوئے مجھ سے لے لینا۔ بلال سو گئے اور حضور نے ساری رات ایک اجنبی حبشی غلام کے لیے چکی پیسی۔ صبح بلال کو پیسے ہوئے جو دیے اور چلے گئے۔ دوسری رات پھر ایسا ہی ہوا، دودھ اور دوا بلال کو دی اور ساری رات چکی پیسی۔ ایسا 3 دن مسلسل کرتے رہے جب تک کہ بلال ٹھیک نہ ہو گئے۔ یہ تھا وہ تعارف جس کے بطن سے اس لافانی عشق نے جنم لیا کہ آج بھی بلال کو صحابی رسول بعد میں عاشق رسول پہلے کہا جاتا ہے۔ وہ بلال جو ایک دن اذان نہ دے تو خدا تعالیٰ سورج کو طلوع ہونے سے روک دیتا ہے۔ اس نے حضور کے وصال کے بعد اذان دینا بند کر دی، کیونکہ جب اذان میں اشہد ان محمد رسول اللہ تک پہنچتے تو حضور کی یاد میں ہچکیاں بن جاتی تھیں اور زاروں کتار رونے لگتے تھے۔ اللہ پاک ہمیں بہتر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم نیکوکاروں میں شامل کرے، آمین۔ ناظرین کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔